अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम सोशल रिव्यू के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमन मंजूर। नाज़रीन, दुआ ज़हरा और निम्रा काज़मी के हवाले से गुज़िश्ता कई दिनों से हमें पाकिस्तान में सोशल मीडिया और मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पर बहुत कुछ देखने और सुनने को मिल रहा है। पाकिस्तान के शहर कराची से ताल्लुक़ रखने वाली ये बच्चियां कोई पहली या आखिरी नहीं जिन्होंने घरों से भागकर शादी की हो या वालिदैन को दुनिया के सामने रुस्वा कर गई हों, लेकिन जिन हालात में उनके वालिदैन बच्चियों की गुमशुदगी से परेशान होकर रोते बिलखते मीडिया के सामने आए, वो ज़रूर हैरान कुन रहा कि आखिर किस तरह आज के इस एडवांस दौर में भी वालिदैन अपने बच्चियों की सरगर्मियों से लाइल्म रहे और घरों से भाग जाने वाली लड़कियों के अगवा की बात करते रहे। मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक इन दोनों लड़कियों का मालूम भी हो चुका है और ये भी कि दोनों अपनी मर्जी से निकाह करके अपने खावंदों के साथ रह रही हैं। लेकिन आज हम इस हवाले से जिस मौजू पर बात करेंगे कि आखिर पढ़े लिखे घरानों में ये सब कैसे हो रहा है, और ये कि हम ऐसे वाक़यात की वजूहात के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि इन जैसे कई किरदार हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं जो अपना घर छोड़कर भाग जाती हैं और शादी कर लेती हैं, लेकिन बाद में वो किसी दारुल अमान या शेल्टर होम में पनाह लिए नज़र आती हैं। मसला ये है कि दरअसल ऐसा क्यों हो रहा है कि लड़कियां इतनी आज़ाद ख्याल या बागी हो गई हैं कि वो घरों से भाग कर शादियाँ कर रही हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तानियों के जहनों पर शादी का भूत सवार होता है, चाहे वो लड़के हों या लड़कियां। इन सब चीज़ों में वालिदैन का कितना कसूर है, और क्या एशियाई ममालिक में मगरबी तहजीब इतना फ़रोग पा गई है कि ख़वातीन मशरक़ी इक़दार व रिवायात की पासदारी को ज़रूरी नहीं समझती। ऐसे वाक़यात को कैसे रोका जा सकता है कि वालिदैन की क्या कोताहियाँ हैं जिनकी वजह से ऐसे वाक़यात बढ़ने लगे हैं, जिससे मुआशरे पर बुरे असरात मुरतब हो रहे हैं। इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ समाजी रहनुमा आलिया सारिम, जो एक तवील अरसे से समाजी कामों से मुंसलिक हैं और उनके अपने शेल्टर होम में ऐसे वाक़यात के कई किरदार मौजूद हैं। आलिया सारिम से अपने आज के इस मौजू पर बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। सनसनी के शोर में मुसद्दिका खबरों की पहचान, वोसा टीवी अब एक कदम और आगे। हालात हाजरा, खबरें और तबसरे अब सिर्फ एक क्लिक की दूरी पर। अपने स्मार्टफोन और दूसरे गैजेट्स एंड्रॉइड या iOS के लिए डाउनलोड कीजिए वोसा टीवी की एप्लीकेशन, या Amazon स्टिक और रोको टीवी पर देखिए 24/7 वोसा टीवी की नशरियात। हर खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहें वोसा टीवी। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम सोशल रिव्यू में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। आलिया सारिम मारूफ समाजी रहनुमा हमारे आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आलिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। आलिया, सबसे पहले ये बताइए, दुआ ज़हरा हो या निम्रा काज़मी, ऐसे वाक़यात के यकदम रौनुमा होने की क्या वजूहात हैं? देखिए, एक तो बच्चियों को जब से वो पैदा होती हैं उन्हें ये बताया जाता है कि तुम दूसरे घर जाओगी, और उन्हें ऐसा लगता है, और जितने ख्वाब होते हैं हम ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे, या हम कोई इवन कलर भी पहनेंगे, या हम कहीं घूमने जाएंगे, या जितनी भी बच्ची की ख्वाहिशात हैं, कई घरों में ऐसा देखा जाता है कि उन्हें एक ही जुमला मिलता है, शादी होके चली जाओगी तो वहाँ जाके ये काम कर लेना, मियाँ इजाज़त देगा तो ये काम कर लेना। यानी बच्चियों को, लड़कियों को इंडिविजुअल नहीं लिया जाता। शादी एक इंतहाई मुक़द्दस काम है, ये एक ऐसा मैं समझती हूँ ज़िम्मेदारी है जो पूरी होनी चाहिए, और वालिदैन करना चाहते हो करें। लेकिन क्या बच्ची के जहन में एक इंडिविजुअल होने की हैसियत ख़त्म की जानी चाहिए? क्या उसको लगता है कि शादी उसकी ज़िंदगी में इतनी अहम है कि बाकी सारी चीज़ें फेड आउट हो जानी चाहिए? शादी के लिए उसको इस तरह तैयारी करनी चाहिए कि वो ख्वाब देखना शुरू कर दे, एक ऐसे हैंडसम लड़के का ख्वाब जो उसकी ज़िंदगी में आएगा, किसी शहजादे की तरह आएगा और उसको लेकर चला जाएगा और ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा हो जाएगा। फिर शादी के लिए हम ये बताते हैं जैसे कोई एक ऐसी चीज़ है जिसके बाद कोई नेगेटिविटी हो ही नहीं सकती, आपकी ज़िंदगी गुलो गुलजार बन जाएगी। जबकि जब हम रियलिटी देखते हैं तो रियलिटी ये नहीं है। शादी बहुत अच्छी, मैं कहती हूँ ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत लम्हा होता है जब आप निकाह के बंधन में बनते हैं, आप अपने लिए एक लाइफ पार्टनर ढूंढते हैं, उसके साथ ज़िंदगी शुरू करते हैं, नस्ल शुरू करते हैं।
इंतहाई खूबसूरत रिश्ता, बहुत खूबसूरत सफ़र। लेकिन क्या हर सफ़र इतना खूबसूरत होता है? तो फिर मुझे कहना पड़ेगा कि अगर हर सफ़र इतना खूबसूरत होता है तो तलाक और खुला क्यों हो रही है? खुला का रेशियो अब तलाक से ज़्यादा क्यों बढ़ गया है? डोमेस्टिक वायलेंस अपनी पीक पर क्यों पहुंच गया? शेल्टर होम्स क्यों आबाद हुए? जब ये सारी चीज़ें मैं देखती हूँ तो मुझे अंदाज़ा ये होता है कि जब बच्चियों की सारी ख्वाहिशात को शादी से मंसूब किया जाएगा, उन्हें फोकस हमें ये करना है माँ बाप को कि बच्चियों को पैरों पर खड़ा करें। और जब हम बच्चियों को पैरों पर खड़ा कर रहे होंगे तो माँ बाप का इंटरेक्शन सबसे ज़्यादा होना चाहिए और वो डेली बेसिस पे होना चाहिए, जो अब कम हो रहा है। अब आते हैं इस बात पर कि वो कम क्यों हो रहा है। हमारा सोशल मीडिया, मोबाइल फ़ोन सबके हाथों में होना, दूसरे लोगों से इतना ज़्यादा कांटेक्ट होना कि अपने लोगों से बात करने का टाइम नहीं बचता। इस वक्त महंगाई इतनी ज़्यादा है कि माँ बाप दोनों रोजी रोटी के लिए निकले हुए, थक हार कर वापस आते हैं तो उनके पास अपने लिए टाइम नहीं है, बच्चों को क्या टाइम देंगे। फिर अगर मैं माँओं को देखती हूँ तो बहुत सारी माएँ जिनके पास टाइम है लेकिन वो खुद भी उन्हीं चीज़ों में, उन्हीं एक्टिविटीज़ में, सोशल मीडिया में या और ऐसी चीज़ों में वो मुलव्वस हैं कि उनके पास टाइम ही, मुलव्वस अच्छा लफ्ज़ नहीं है, लाइक इन्वॉल्व हैं, क्योंकि ये सबकी पर्सनल लाइफ होती है। हम कोई नहीं होते किसी की पर्सनल लाइफ के ऊपर कमेंट करने वाला, लेकिन वो उन चीज़ों में इन्वॉल्व है कि हम देखते हैं कि बच्चों के लिए टाइम कम रह जाता है, जो कि उनकी अवलीन जिम्मेदारी है। तो फिर ये केसेस बढ़ेंगे ना। हमारी बच्चियां जिन्होंने ख्वाब सजा लिए हैं शादी के, जिन्हें लगता है एक हीरो आएगा उन्हें ले जाएगा, फिर ड्रामे जिस तरह से हमारी सोसाइटी में दिखाए जा रहे हैं, उन ड्रामों में हमारी यूथ को क्या बताया जा रहा है, किस तरह से आगे उन चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं। बेहतरीन कपड़े पहने हुए हैं, हर चीज़ बड़ी बेहतरीन है, आप किसी को पसंद कर लें, आप घर छोड़कर चले जाएं। अजीब सी फैंटेसी दी हुई है। ये एक रियलिटी वर्ल्ड है, इसमें फैंटेसी का क्या काम, और आने वाले वक्तों में रियलिटी बढ़ेगी। तो जब बच्चों के साथ माँ बाप का कम्युनिकेशन नहीं होगा, माँ बाप या तो रोजी रोटी में इन्वॉल्व होंगे या अपनी किसी एक पसंद नापसंद में, सोच में, किसी एक्टिविटी में वो इन्वॉल्व होंगे, तो बच्चे तो फिर इस तरह से काम कर रहे हैं। बच्चियां तो वैसे भी इमोशनल होती हैं, बच्चियां तो बहुत जल्दी और फिर एक चीज़ और मैं बोल दूं, चाहे वो दुआ हो, चाहे इसके अलावा और बच्चियां हों, मोहब्बत चाहती हैं। वो मोहब्बत, वो अटेंशन अगर उन्हें माँ बाप से नहीं मिलेगी, बहन भाइयों से नहीं मिलेगी, वो उस अटेंशन को बाहर देखेंगी। बहुत सारे बाप जो बच्चियों के साथ अटैच नहीं होते, उन्हें प्यारे जुमले नहीं बोलते। प्यारा जुमला मैं किसको कहती हूँ कि बाप अपनी बेटी को कहेगा कि मैं और मेरा घर बेटा ये तुम्हारे बाप का घर है, हमेशा तुम्हारा रहेगा, तुम यहां रहो, रुखसत हो जाओ, ये घर तुम्हारा रहेगा। ये कहना कि तुम मेरी औलाद हो, तुम मेरी बेटी हो, उसको तालीम दे। जब बाप ये कॉन्फिडेंस बेटी को देगा तो बेटी घर नहीं छोड़ेगी, वो बाहर मोहब्बतें तलाश नहीं करेगी, वो बाहर फ्यूचर तलाश नहीं करेगी। लेकिन जब बच्चियों में इनसिक्योरिटी होगी, टाइम नहीं मिलेगा, मोहब्बतें नहीं मिलेंगी, वो जज्बाती होकर शहजादों को ढूंढने बाहर चली जाएंगी, और क्योंकि कम उम्र होंगी तो ट्रैप भी हो सकती हैं, अगवा भी हो सकती हैं, उनकी ब्रेन वॉशिंग भी हो सकती है। और पता वालिदैन को कभी तो, वैसे तो मैं समझती हूँ वालिदैन को अगर वो घर पे निगाह रखे हुए मालूम हो जाता है, लेकिन अगर निगाह नहीं भी रखे हुए तो मालूम तो तब भी हो जाता है जब बच्ची घर से चली जाती है। आलिया, ये बताइए, कम पढ़े लिखे ख़ानदानों में ऐसे मसाइल का सामने आना समझ आता है, लेकिन पढ़े लिखे तालीम याफ्ता घरों में ऐसे वाक़यात का रौनुमा होना क्या साबित करता है? एक तो पढ़ी लिखी फैमिलीज में, दुआ जहरा के केस से हट के एक मैं बात कर रही हूँ, पढ़ा लिखा किसको कहते हैं? डिग्री याफ्ता को। डिग्री याफ्ता होना एक अलग बात है और इल्म याफ्ता होना, शऊर होना, ये एक अलग बात है। इन दोनों डिफरेंसेस को देखना चाहिए। अगर हम थोड़ा पीछे चले जाएं, बेशक उसे सोशल मीडिया नहीं था, अपॉर्चुनिटीज नहीं थी, लेकिन अगर माएँ पढ़ी लिखी भी नहीं थी तो इल्म में मुकम्मल थी। वो इल्म में इतनी मुकम्मल थी कि अपने बच्चों को बहुत बेहतर परवान चढ़ाया करती थी। तो तालीम को इस चीज़ से रिलेट करने के बजाय ज्यादा जरूरी होगा कि हम वैल्यूज को इन चीजों से रिलेट करें, हम अपने इल्म को इन चीजों से रिलेट करें, और एक तीसरी चीज को हम इस बात से रिलेट करें जिसको कहते हैं कुर्बानी। माँ, वैसे तो बाप का भी इक्वली उतना ही उसको करना चाहिए, लेकिन क्योंकि मैंने अपनी सोसाइटी में औरत को ही करते देखा, अभी भी आवाज लगाऊंगी कि बाप करे, लेकिन हमारे सोसाइटी में बैलेंस इसलिए चल रहा था अगली जनरेशन के लिए, नस्ल के लिए, कि बाप कमा के लाता था, बाकी सारी की सारी जिम्मेदारी औरत ने संभाली हुई थी। गो कि औरत के ऊपर इतना बोझ नहीं होना चाहिए था, लेकिन उसने संभाली हुई थी, तो हमारी अगली नस्ल बहुत बेहतर चल रही थी। अब हमारी औरत कहती है कि मैं भी इंसान हूं, मेरे पास भी मी टाइम होना चाहिए, तो अब उसने थोड़ी सी, वो उसका टाइम पीछे की तरफ आ गया, तो बच्चों को नहीं मिल रहा। तो तालीम याफ्ता होने का बच्चों को परवान चढ़ाने का बहुत ज्यादा बराह रास्त ताल्लुक नहीं है। बच्चों को परवान चढ़ाने के लिए आपके पास इल्म, शऊर आ गई, और इन सारी चीजों के साथ आपके पास
قربانی کا جذبہ اتنا زیادہ ہونا چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو می ٹائم کو بھی, میری بہت ساری ماں اس بات کو جانتی ہیں, می ٹائم ہونا چاہیے لیکن وہ می ٹائم کو بھی چلڈرن ٹائم بنا دیتی ہیں. تو یہ فاصلے کی وجہ سے ہے, اس کا تعلیم سے لینا دینا نہیں ہے. جو پیرنٹس اپنے بچیوں کو ایک ساتھ رکھتے ہیں, اور ایک بات میں آپ سے کہوں کہ بیٹیاں باپ سے بے انتہا محبت کرتی ہیں, میجورٹی بیٹیاں باپ سے محبت کرتی ہیں, ماں سے زیادہ باپ سے محبت کرتی ہیں, لیکن وہ ٹرسٹ اپنی ماں کو کرتی ہیں, وہ آئیڈیلائز اپنی عام طور سے اپنی ماں کو کرتی ہیں, اس کے پیچھے وہ جانا پسند کرتی ہیں. تو اگر ہم اپنی بچیوں کو ٹائم دیں گے, کوالٹی ٹائم دیں گے, انہیں ہم قید نہیں کر سکتے. سوشل میڈیا کا دور ہے, ہم انہیں بند نہیں کر سکتے. آپ انہیں کمرے میں بند کریں گی, وہ ایک کمرے میں بند ہو کر پوری دنیا میں گھوم رہی ہیں. آپ انہیں کہیں گھومنے نہیں جانے دیں گی کسی کے ساتھ, کلاس فیلو کے ساتھ, یا کہیں ٹھیک ہے وہ پابندی لگا پائیں گی, لیکن آپ کو کیا معلوم کہ وہ کس کس جگہ پر وہ موجود ہوگی. تو دیکھیے بات یہ کہ ان کو شعور دیجئے, بچیوں کو شعور دیجئے, ان کے ساتھ ٹائم گزاریے. اور یہ جو دعا کا بھی کیس ہے, اس میں کہیں نہ کہیں ماں باپ چاہتے نہیں ہیں, لیکن جانے انجانے ہم ماں باپ سے کوتاہیاں ہو جاتی ہیں. اگر گرفت بہت ہوتی, کیونکہ دعا کے کیس میں پب جی کا بھی سلسلہ رہا کہ پب جی کھیلا جاتا تھا, اس میں بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں. تو جب وہ ساری چیزیں کھیلی جا رہی تھی, بچے کا جب رجحان کسی طرف تھا تو وہ ماں کو آبزرو کر لینا چاہیے تھا. بٹ نصیب ہے انسان کا, نہیں کبھی ساتھ دیتا, چیزیں آبزرو نہیں ہو, اتنی بدترین انداز میں یہ چیزیں سامنے آئی. ایسا تو ہو نہیں سکتا نا کہ کسی سے آپ نے ایک ہی دفعہ بات کی ہو, یا آپ کا کوئی ایک ریلیشن شپ آپ کا ڈیولپ ہوا, اور آپ اس کے لیے اتنا بڑا فیصلہ کر لیں کہ گھر چھوڑ دیں, آپ گھر چھوڑ کر کسی دوسرے شہر میں چلے جائیں, پھر آپ نکاح کر لیں. دیکھیں یہ فیصلے ایک دم نہیں ہوا کرتے, ان ساری چیزوں میں ٹائم لگتا ہے. اور ماں باپ کی نگاہ ایسے وہ کہتے ہیں نا, کھلاؤ سونے کا نوالا اور دیکھو شیر کی نگاہ سے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ظالم ہو کے آپ نے ماں باپ نے اپنی اولاد کو دبا دینا ہے. اس کا مطلب یہ کہ آپ کی نگاہ میں دور اندیشی ہونی چاہیے. تو وہ کمی اگر کبھی ایسی بدنصیبی ہو جاتی ہے تو کیسز ہمارے سامنے آتے ہیں, اور ہر کیس کو ایسے لینا چاہیے. اللہ اس کو آخری کیس بتائے, اور جو مائیں ہیں اور جو بچے جن کے پاس ہیں وہ ان چیزوں سے سیکھیں کہ ہم نے کس طرح سے اپنے بچوں سے بانڈنگ کو سٹرونگ کرنا ہے. دعا کے والدین تو اب بھی صورتحال کو تسلیم نہیں کر رہے اور عدالتوں سے رجوع کر رہے ہیں کہ دعا کو اغوا کیا گیا ہے اور زبردستی نکاح کروایا گیا ہے. جبکہ نمرہ کی بات کرتے ہیں تو اس کی خاصی مطمئن تصاویر اور ویڈیو سامنے آ رہی ہیں. ان حالات میں والدین کو کیا کرنا چاہیے؟ بات یہ ہے کہ جو ایک ویڈیو میری نگاہ سے گزری کہ ایک بچی بالکل تیار ہو کے بستر پہ بیٹھ کے, اور بہت تیار ہو کے لائک فل میک اپ میں بہت خوشی کے ساتھ وہ اپنے ماں باپ کو بتا رہی ہے کہ بھئی میں نے نکاح کر لیا اور اللہ حافظ, اس انداز میں ہو رہا ہے. یہ بہت تکلیف دہ بات ہے. ماں باپ کو چاہیے کہ اولاد کی مرضی شامل کرے نکاح میں, وہ سب باتیں اپنی جگہ ہے, لیکن جو آپ کو خون پلا کر سینچ کر ایک مقام تک پہنچاتے ہیں, اس طرح کسی دوسری جگہ بیٹھ کے, یا ایون اپنے شوہر کے گھر میں بھی بیٹھ کے ماں باپ کو اس طرح اللہ حافظ کرنا بہت تکلیف دہ ہوگا. ماں باپ کی محنت کو رائے گاہ نہ کیجیے, محبت کو رائے گاہ نہ کیجیے, کیونکہ آنے والے ماں باپ خدا نخواستہ اس چیز سے انسیکیور نہ ہو جائیں. ایون موجودہ ماں باپ بھی انسیکیور ہو سکتے ہیں کہ خدا نخواستہ ہمارے بچے ایسا کچھ نہ کریں. اب اگر میں دعا کے کیس پر آتی ہوں تو دعا کی والدہ سے سوال کیا گیا تھا, ایک چینل پر میں بیٹھی تھی, ان سے سوال کیا گیا تھا کہ دعا زہرا کو آپ کہتی ہیں اغوا کیا گیا, تو کیسے اغوا کیا گیا, اگر اس کی برین واشنگ کی گئی تو کیسے کی گئی, آپ کو کیا فیلنگ ہے, آپ کیا بتانا چاہتی ہیں, ایز اے مدر آپ کو کیا لگتا ہے اس میں کیا ہوا. یہ بھی بالکل کل ہی بات چیت ان سے ہوئی ہے. تو ان کا موقف یہ تھا کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا ہمارے علم میں کچھ ہے ہی نہیں, نہ مجھے نہ باپ کو کچھ بھی نہیں معلوم کہ دعا کس طرح سے گئی ہے اور کیوں گئی ہے, کون کتنے عرصے سے اس کے کانٹیکٹ میں تھا. ان کا ماننا یہ ہے کہ دعا جب وہاں سے واپس آئے گی اور دعا خود بذات خود کوئی بیان دے گی تب چیزیں واضح ہوں گی. لیکن جب آپ کورٹ کو دیکھتے ہیں تو جب وہاں سے نکاح کو مان لیا اور تسلیم ہو گئی ہیں چیزیں, تو اب اندازہ کیجئے کہ اس وقت پوری دنیا اس کیس کو دیکھ رہی ہے اور اس چیز کو لے کے چل رہی ہے. اور اگر کوئی بھی چیز لیگلی, کیونکہ آپ دیکھیں نا ہمارے ہاں ایک تصادم تو ہمیں نظر آتا ہے, ہمارے ہاں مذہب کے حوالے سے چیزیں اپنے انداز میں چلتی ہیں اور قانونی طور پر اپنے انداز میں چلتی. ایون خلا کے کیس میں بھی کورٹ سے خلا ہو جاتی ہے اور دوسری طرف خلا کو نہیں اس طرح ایکسیپٹ کیا جا رہا ہوتا. تو یہ دو پیرلل سسٹم ہمارے معاشرے میں چل رہے ہیں, ایک ہمارا قانونی سسٹم اور ایک ہمارا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نظام, ایک سسٹم ہمارے مفتی حضرات, اور سب وہ دو چیزوں کو ہم لے کے پیرلل چل رہے ہیں. تو اب یہ دیکھنا پڑے گا, میری تو
ایک خواہش ہے اور میں سمجھتی ہوں سب سے بہتر یہ کہ ہمارے ملک میں 2 سسٹم کام نہ کریں, ہمارے ملک میں ایک ہی سسٹم کام کرے, قانون دان ہو یا مذہبی حلقہ ہو, یہ مل کر بیٹھ کر چیزوں کو ڈیسائیڈ کرے تاکہ کنفیوژنز ختم ہو. بچی کہہ رہی ہے میرا نکاح ہو گیا, بچی اس چیز کو, اور صرف وہ کہہ تو نہیں رہی ہوگی, بچی تو اس رشتے کو جی بھی رہی ہوگی. جتنے دن سے بچی یہاں موجود نہیں ہے وہ اس رشتے کو جی رہی ہے. تو آپ سوچیے, اب پوری دنیا کو معلوم ہو گیا کہ بھئی اس نے اس کو میاں ایکسیپٹ کر لیا ہے, وہ اس رشتے میں موجود ہے. اب اگر ماں باپ, اور کورٹ نے اس چیز کی وضاحت بھی ہو گئی, وہاں سے بھی ساری چیزیں تصدیق اس کی ہو رہی ہے, آپ پھر اس کے اوپر ٹھیک ہے آپ کیس کو آگے بڑھا رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بچی بازیاب ہو, بچی واپس آ جائے, لیکن آپ سوچئے گا کہ دعا کہاں کھڑی ہے. یہ کیس اب ادھر چلا جائے, دعا کے حق میں چلا جائے, یا یہ کیس ماں باپ کے حق میں چلا جائے, یہ دعا کے لیے تو دونوں صورتوں میں انتہائی سنگین سچویشن ہوگی. اب اگر وہ واپس بھی آتی ہے یا وہ چلی بھی جاتی ہے, یہ معاشرہ اس کو جینے دے گا؟ جو چیزیں ہو چکی ہیں کیا وہ واپس ہو سکیں گی؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ماں باپ کو اب اس وقت ہر فیصلہ اس انداز میں, اور یقیناً وہ کر رہے ہوں گے, اور فیصلہ وہی ہونا چاہیے جو دعا کے حق میں بہتر ہو جائے. اس وقت ہم سب کی محبت اور توجہ اس بچی کی طرف ہونی چاہیے, لیکن کیونکہ ماں باپ کا کہنا یہ ہے کہ ان کے علم میں کچھ بھی نہیں ہے, ساری چیزیں دعا آ کر بتائیں گی, تو ظاہر ہے اگر نکاح ہو بھی گیا ہے تو ایسا نہیں ہوتا کہ ماں باپ کا حق ختم ہو گیا. ماں باپ کا حق اپنی جگہ موجود ہے, دعا ان سے ملے گی, قانون ضرور دعا کو ان سے ملوائے گا, اور ملنے کے بعد سچویشن سامنے آئے گی. لیکن شیلٹر ہوم میں عام طور سے جو کیسز دیکھے جاتے ہیں وہ یہی ہوتا ہے کہ اگر گھر میں توجہ نہیں ہے, گھر میں محبت نہیں ہے, یا کوئی باہر کا بندہ اس طرح سے گھر میں آ گیا ہے کہ آپ کے بچوں کو کیپچر کر لیا, یا ان کو تحفے تحائف ملتے ہیں بچیوں کو, ماں باپ کو نہیں پتا ہوتا, اتنے مہنگے تحفے انہیں دے دیتے ہیں, ان کے پاس موبائل فونز آ جاتے ہیں, اس میں بات چیت کرنے کے پیسے ڈل جاتے ہیں, سب کچھ ہو جاتا ہے, ماں باپ کو نہیں پتا. اگر ماں باپ کو کچھ بھی نہیں پتا تو پھر ماں باپ سب ہونے کے بعد کیسے کلیم کر کے جیتیں گے؟ ایک بچی کا مائنڈ اگر کیپچر ہی کر لیا گیا ہے, وہ اس کو کیسے واپس لے کر آئیں گے؟ ہمیشہ پریکاشن پہلے کی جاتی ہے, کسی کام کے ہونے کے بعد نہیں کی جاتی ہے. تو بس میں یہ سمجھتی ہوں کہ شیلٹر میں بھی میں نے دیکھا ان بچیوں کا فیوچر بہت اچھا نہیں ہوتا جو ماں باپ کے خلاف جا کے شادیاں کرتی ہیں. چند کیسز ہوں گے سکسیسفل, اللہ سب کو سکسیسفل کرے, لیکن عام طور سے ماں باپ کو چھوڑنے کے بعد میری سوسائٹی, میں سوسائٹی کو بھی اون کرتی ہوں, میں اس کا حصہ ہوں, میری سوسائٹی عورت پر الزام زیادہ لگاتی ہے, عورت کو ٹف ٹائم زیادہ دیتی ہے, عورت کے لیے مشکلات زیادہ ہوتی ہیں. اسی لیے میں جب بھی بات کرتی ہوں میں اپنی عورت کو کہتی ہوں, اپنی بچی کو کہتی ہوں کہ اپنے آپ کو بچا سکو تو بچا لو, یہ معاشرہ تمہیں بچانے کے لیے تیار نہیں ہے. میرے ملک میں یہاں پر جب قبر سے 2 سال کی بچی کو نکال کے ریپ کیا جائے, اس پر کالا جادو کیا جائے, 18-20 سال کی ڈاؤن سنڈروم کی بچی کو نکال کے زیادتی کا نشانہ بنایا جائے, اور دونوں کیسز میں اگلے دن صبح جب آ کے والدین فاتح خوانی کے لیے آئیں تو بچیوں کی لاشیں قبر سے باہر اور کفن بھی اس پہ موجود نہیں, تو آپ تصور کیجئے گا جہاں ہمیں بدبخت زندہ نہیں رہنے دیتے وہیں ہمیں یہ بدبخت مردہ بھی نہیں رہنے دیتے. بچیوں کی حفاظت ہم نے کرنی ہے اور بچیوں نے خود اپنی حفاظت کرنی ہے. عالیہ, اسی موضوع پر آپ سے کچھ مزید بات بھی کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. اقوام عالم میں کیا ہو رہا ہے؟ کون چوکے اور چھکے لگا رہا ہے؟ دنیا میں طب اور انفارمیشن ٹیکنالوجی میں کیا تحقیقات ہو رہی ہیں؟ لالی ووڈ, بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کی فلم نگریوں کی داستان. فیشن میں کیا ان ہے اور کیا ہے آؤٹ؟ یہ سب جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ wosa.tv. آپ ہمیں یوٹیوب, فیس بک, انسٹاگرام اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں. ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں WOSA TV. ویلکم بیک. پروگرام میں بات ہو رہی ہے کم عمری میں گھروں سے بھاگ کر شادی کرنے کے حوالے سے. عالیہ, یہ بتائیے ان واقعات کی روک تھام کیسے ممکن ہے, کیسے ان پر قابو پایا جائے؟ کیا آنے والے وقت میں ایسے واقعات کم ہوتے نظر آ رہے ہیں؟
فی الفور تو مجھے یہ کم ہوتے نظر نہیں آ رہے، کیونکہ میں کتنا بھی شوگر کوٹڈ کسی چیز کو کر لوں، اس وقت مجھے لگ رہا ہے کہ حالات بہتر نہیں ہو پائیں گے اس انداز میں جب تک کہ مائیں اور ویسے تو دونوں ماں اور باپ دونوں اپنا رول پلے کریں گے، لیکن اگر ہم اپنی بچیوں کو بھی ایجوکیٹ کر دیں، جیسے بچیوں سے اس وقت بات کرنے کا وقت ہے، پہلے جو ٹیبوز ہوا کرتے تھے ہم اپنی بیٹیوں سے بات نہیں کرتے تھے، بلکہ یقین جانیے کتنی باتیں تو ہم کہتے تھے کہ بس شادی ہوگی تو تمہیں ہر چیز کا علم ہوگا، شادی ہوگی تو تم ایک ریالٹی لائف میں آؤ گی۔ پلیز اب یہ وہ والا دور نہیں ہے، اپنی بچیوں کو ایک ایک چیز کے لیے مینٹلی پریپیئر کیجئے اور اپنی بچیوں کو یہ بات واضح الفاظ میں بتا دیجئے کہ معاشرہ ان کے وجود کو صرف ایک جسم مانتا ہے، عورت کا وجود ایک جسم کے طور پر مانا جاتا ہے، تبھی تو زندہ بھی اس کے ساتھ زنا کیا جاتا ہے اور اس کو مرنے کے بعد قبر سے نکال کر بھی زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ واحد طریقہ اپنی بچیوں کو بچانے کا یہ ہے کہ ان کو سوسائٹی کی ریالٹی بتائیے۔ اگر وہ ماں باپ کی بات نہیں بھی سمجھ رہی ہیں، ان کو لگتا ہے کہ ان کو آزادی چاہیے، کیونکہ آزادی کے نعرے بہت ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ آزادی لفظ اتنا زیادہ اٹریکٹیو ورڈ ہے یہ کہ اس کا نام سنتے ہی سب اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ملے گا۔ لیکن آزادی بھی ہر طرح کی ہوتی ہے، سستی آزادی بھی ہوتی ہے، مہنگی آزادی بھی ہوتی ہے۔ سستی آزادی یہ ہے کہ ریلیشن شپ بنا کے بغیر نکاح کے کسی کے ساتھ رہ لو، آزادی ہے۔ اب مہنگی آزادی یہ ہے کہ جب تک وہ شخص آپ سے نکاح نہیں کرے گا، آپ کا نان نفقہ ذمہ داری لیگلی اینڈ سوشلی اینڈ مورلی اور ریلیجسلی وہ آپ کی نہیں ایکسپٹ کرے گا، آپ اس مرد کو دستیاب ہی نہیں ہوں گی۔ آپ اس کے لیے قیمتی ہیرا ہیں، وہ آپ کو پورا پروٹوکول دے گا، آپ اس کی زندگی میں جائیں گے۔ یہ مہنگی آزادی ہے۔ اب سوچنا یہ ہے کہ ہماری بچیوں کو کون سی والی آزادی چاہیے، سستی یا مہنگی؟ تو بچوں کے ساتھ اب فیکٹس پر بات کیجئے۔ اب یہ بچیاں وہ والی نہیں ہیں کہ ہم نے ان کو ڈرا دیا یا پریشان کر دیا یا دبانے کی کوشش کی، تو اب یہ وہ والی سوسائٹی نہیں رہی اور لڑکیوں کے لیے بھی نہیں رہی، اور مجھے لگتا ہے کہ خواہ خواہ کا پریشر ڈالنا اچھا ہوتا بھی نہیں ہے۔ آپ چیز کو جب لاجیکلی ثابت کر سکتے ہیں، آپ کے پاس کیسز ہیں، ایویڈنس ہے، ریالٹی ہے، تو بچیوں کو کیوں خام خیالی میں رکھتے ہیں؟ کیوں بتاتے ہیں شہزادہ آئے گا؟ آپ کیوں نہیں بتاتے کہ تم خود شہزادی ہو؟ آپ کیوں نہیں بچیوں کو بتاتے کہ بیٹا تم پڑھو لکھو، اپنے پیروں پہ کھڑی ہو جاؤ، تم خود شہزادی ہو؟ کیوں نہیں ہم بچیوں کو بتاتے کہ ہم بیٹھ کر کسی کا نہیں کھائیں گے، کوئی کمائے گا اور ہم کھائیں گے؟ ضروری نہیں ہے۔ ہم کیوں نہیں بتاتے کہ بیٹا تمہیں تو اللہ نے ہر مرد کی طرح تمہیں بھی اشرف المخلوقات بنایا ہے، تم بھی اٹھو گی کماؤ گی، 10 کو تم بٹھا کر کھلا دو گی۔ ہم نے بچیوں کو اتنا زیادہ ڈیپینڈنٹ کیوں بنا دیا کہ وہ انسیکیور ہو کے آزادی کے نعرے لگانے لگی؟ انہیں آپ پلیز، ہمیں ایز اے ہول، ایز اے سوسائٹی، ہمیں مل کر اپنی بچیوں کو مہنگی آزادی دینی ہے، جو رشتوں کے ساتھ اللہ کے جو بھی قوانین ہیں ان کے ساتھ بنتے ہوئے اس کو آزادی ملے گی، جو ایک مکمل آزادی ہے۔ عورت اس معاشرے کا مفلوج حصہ نہیں ہے، عورت اس معاشرے کا سب سے زیادہ کارآمد حصہ ہے۔ بچیوں کو انکریج کیجئے، بچوں کو ان کی ذات میں فل کانفیڈنس دیجئے، بچیوں کے دل میں ایمان سے یہ بات اتار دیجئے کہ ایمان کی طرح اتر جائے کہ وہ پیدا ہی باعزت ہوئی ہیں اور وہ پیدا ہی ایک مکمل عورت ہوئی ہیں۔ جس دن عورت کو، ہماری بچی کو یہ کانفیڈنس آ گیا کہ میری عزت اللہ کی دین ہے، سوسائٹی سے میں کیوں بھیک مانگتی رہتی ہوں؟ ہم جس عورت کو دیکھتے ہیں وہ سوسائٹی سے بھیک مانگتی ہے، رشتوں سے بھیک مانگتی ہے، مجھے عزت دو، مجھے یہ دو، مجھے وہ دو۔ ارے ہم خود اشرف المخلوقات ہیں، ہمیں کمی کس بات کی ہے؟ ہمیں اپنی بچیوں کو بتانا ہے تم مکمل ہو، اور تم اتنی مکمل ہو کہ اگلی نسل بھی تمہارے وجود سے پیدا ہوتی ہے۔ بس ایک درخواست ان بچیوں سے کرنی پڑے گی کہ جو اگلی نسل تمہارے وجود سے پیدا ہوتی ہے اس کو پاک صاف جائز رکھنا، اس کو اس بندے سے پیدا کرنا جو بندہ تمہارے حقوق ادا کرنے کے لیے پابند ہو جائے۔ اسے پابند کرنے کے لیے قانونی طور پر بھی نکاح کرو اور اسلامی نکاح بھی کرو، ایک مکمل پیکج لے کے اولاد کو پیدا کرو۔ اپنے وجود کو جسم نہ بننے دو۔ یہ روح کے ساتھ بہت عظیم اللہ تعالیٰ نے، عورت کو ہی اللہ ماں بناتا ہے، یہ کسی اور کے پاس سے اللہ تعالیٰ نے، دوسرے صنف کو اللہ نے یہ حیثیت نہیں دی۔ اپنی اس حیثیت کو پہچانیے اور اپنی مضبوطی سے کھڑے ہوں۔ میری بچیاں بہت سمجھدار ہیں، اب تو بہت تعلیم یافتہ بھی ہیں، علم یافتہ بھی ہیں، اور اب تو ان میں شعور بھی بہت ہے۔ پلیز فینٹیسی ورلڈ مت دیجئے، ان کو ریالٹی بتائیے، پیروں پہ کھڑا کیجئے۔ جب میری عورت کا ہاتھ دینے والا ہاتھ ہوگا جو ہمیشہ سے ہے، لیکن اب دینے والا ہاتھ وہ ہوگا کہ وہ شعور کے ساتھ دے گی، کانفیڈنس کے ساتھ دے گی، اس سے چیزیں چھینی نہیں جائیں گی۔ تو میری بچی اس پورے معاشرے کو بدلنے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور پاکستان کی بچی کو میں خصوصی طور پر میں جانتی ہوں کیونکہ میں خود اس دھرتی ہی کی پیدائش ہوں۔ ہماری عورت
बहुत सारे मोजज़े कर सकती है, अल्लाह ने उसको इतनी ताकत दी है। हम उन फौजियों को जन्म देते हैं, हमारी औरत ने, इस मिट्टी की औरत ने उन फौजियों, उन बेटों को जन्म दिया है जिन्होंने सरहदों पर हिफाजतें की हैं, शहादतें ली हैं। और जब हमारी पूरी ज़िंदगी की मेहनत के बाद अगर अकलौता बेटा है और वो शहीद होके आया, औरत की मजबूती बताऊं आपको, वो औरत कहती है एक क्या 100 बेटे भी होते तो धरती पर कुर्बान करती। जिस इंसान में कुर्बानी देने का मादा सबसे ज्यादा होता है वो दुनिया का मजबूत तरीन इंसान होता है, और मेरे मुल्क की औरत कुर्बानी देने में पूरी दुनिया में टॉप ऑफ द लिस्ट है। इस वाक़े के तनाजुर में पाकिस्तान की एक मशहूर शख्सियत आमिर लियाकत के हवाले से भी बात करना चाहेंगे कि दानिया शाह का केस भी ऐसा ही है। कम उम्री की शादी का केस है, लेकिन इसमें घर वालों की रजामंदी शामिल थी। मगर क्या पसंद की शादी के चक्कर में आदमी का बैकग्राउंड नहीं देखना चाहिए कि वो इन मामलात में कैसा तजुर्बा रखता है? बात यह है कि शादियों को एक तरह से मजाक बना दिया गया है। अच्छा, शादियों के लिए एक अल्फाज अदा किए जाते थे कि शादी को सहल कर दें। इतने खूबसूरत अल्फाज थे, शादी को सहल करें। इसका मतलब ये था कि आप जहेज़ की मद में मुश्किल ना पैदा करें लड़की वाले के लिए, और महर की सूरत में लड़के वालों के लिए मुश्किल ना करें कि इतना बढ़ा चढ़ा के आप महर मांगें या बरी मांगें या शराइत आप रखें कि शादी मुश्किल हो जाए। लेकिन इसका कतई मतलब ये नहीं है कि शादी को इस तरह से कर दें कि आप 1, 2, 3 और 4 शादियां आप करें और आप किसी एक के साथ भी इंसाफ ना कर सकें। सोसाइटी में जितने भी केसेस हमें देखने में आ रहे हैं, या अगर मैं शेल्टर के हवाले से भी अगर मैं बात करूं, जो केसेस मुस्तकिल बढ़ते हुए जा रहे हैं वो यही है कि शादी का शौक बहुत है, लेकिन शादी निभाने का उनको कोई जहन में कॉन्सेप्ट नहीं होता कि ये एक शौकिया चीज नहीं की जा सकती। ये एक इतनी बड़ी जिम्मेदारी है शादी और निकाह, और इतना मुकद्दस बंधन है कि जिसके लिए रब कहता है कि मैं तुम्हें इजाजत 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4 की देता हूं, अगर तुम इंसाफ कर सको जो तुम नहीं कर सकते तो फिर एक पर इक्तिफा करो। तो मैं समझती हूं कि अल्लाह ताला ने जब खुल के बिल्कुल एक वजाहत कर दी और अल्लाह के हुक्म के आगे हम सब सजदा करते हैं, हम अपने रब को सजदा करते हैं, तो मजीद वजाहतों की ज़रूरत हमें नहीं है। लेकिन फिर भी मैं ये समझती हूं कि हमारा जो मजहबी हल्का है उसमें चाहे वो किसी भी फ़िक़े के लोग हैं, वो मिलकर कम से कम कवानीन में हर चीज़ में एक पेज पर हो जाएं। मेरे पास आती हैं, कभी पहली बीवी तलाक लेकर आ जाती है कि जो दूसरी बीवी ने कहा इसको तलाक दो तो मैं रहूंगी, वो तलाक लेके 4-4 बच्चों के साथ आ जाती है। कभी दूसरी बीवी आ जाती है तलाक लेके, कभी मार खा के हड्डियां तोड़वा कर आ जाती है कि पहली बीवी ने, उसके बच्चों ने घुसकर जूते मारे, हड्डियां तोड़ दी हमारी, और मियां खड़ो के तमाशा देख रहा है। हम कब तक मर्द का बोझ उस पर नहीं डालेंगे? हम कब तक औरतें आपस में लड़ती रहेंगी? हम क्यों नहीं इन मर्दों को प्रॉपर तरीके से डील करते? अगर कोई मर्द आपसे दूसरी शादी की ख्वाहिश करता है तो आप क्यों नहीं उसके पहले से आप इन्वेस्टिगेशन करते? बहुत सारी औरतें ये कहेंगी हमें मालूम ही नहीं था। अरे भाई, मालूम नहीं था तो वो भी तो आपके एंड से कमजोरी है कि इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं की। आप एक गाड़ी लेने जाओ या एक सूट लेने जाओ, पूरा दिन बाजार का चक्कर लगा लेते हो, इतने बड़े रिश्ते में आप इन्वेस्टिगेट नहीं करोगे? मर्द हमारे माशरे का बहुत फाल किरदार है, हमें उन पर जिम्मेदारी डालनी चाहिए और डालनी पड़ेगी। देखिए, एक मर्द 4-4 शादियां करता है, लेकिन आप ये नोट कीजिएगा उस पर तो जो प्रेशर होता है, लेकिन वो चारों औरतें आपस में लड़ रही होती हैं, जो पैदा हुए बच्चे हैं वो आपस में लड़ रहे होते हैं। इस बीच में मैं नाम नहीं ले सकती, मेरे मुल्क के बड़े बड़े नाम हैं कि मर्द 2-4 करके इस दुनिया से चला गया, उसके बाद प्रॉपर्टी पे झगड़े हैं, बच्चे लड़ रहे हैं, और ऐसा भी होता है कि लाश को दफनाने का वक्त होता है तो उस पर भी झगड़ा होता है कि कौन सी औलाद दफनाएगी और कौन सी बीवी के घर में इसका ये सारा सिलसिला होगा, कहां सोइम होगा। किस किस्म की रीत हम डाल रहे हैं, जिंदगी में भी मुश्किल, और मैं समझती हूं मरने के बाद भी बच्चे और बीवी परेशानी में, और औरतें ही आपस में लड़ रही हैं। खुदा के लिए जब अल्लाह ताला की इजाजत है तो उसमें कोई दो राय नहीं है कि इजाजत है, 4 तक की इजाजत है। लेकिन मैं औरतों से कहूंगी, अगर अपने हुकूक हासिल करना चाहती हो, शेल्टर होम में जब वो आकर रोती हैं और कभी तलाक होती है, कभी हड्डियां टूटती हैं, मैं उनसे बात करती हूं तो कहती हैं कि भाभी अब क्या करें, और उस वक्त मेरे पास क्या हल होता है? जिस आदमी से आपने निकाह करके और आपने ये सोचा था कि ये बैलेंस कर लेगा, आपको कैसे पता कि वो आदमी बैलेंस कर लेगा? आपको कैसे पता कि जो आदमी एक पहली बीवी को बगैर बताए चीट कर दूसरी शादी कर सकता है, उस दूसरी औरत को कैसे ये खुशफहमी हो जाती है कि उसको खुश रखेगा? और जब वो उसको चीट कर तीसरी करता है तो वो तीनों जो है ना, एक दूसरे का सर जोड़ के बैठती हैं और सर फोड़ कर भी बैठ जाती है कि ये क्या हुआ हमारे साथ। तो क्यों ना औरतें अपने हक के लिए तरीके से आवाज उठाएं। निकाह औरत की भी एक ख्वाहिश है, मर्द की भी है, लेकिन
लेकिन आप पहले देखें कि निकाह का मुकद्दस बंधन कितनी दूर तक चल सकता है। ये आदमी जो आपसे इतने बड़ा कमिटमेंट कर रहा है, इसने इससे पहले जो कमिटमेंट किया उसको कितना फुलफिल किया है। जितनी शादियां हमें देखने में आ रही हैं उसमें जैसी पहली का दूसरी तीसरी, तो क्योंकि बैलेंस नहीं हो पाता तो एक ना एक घर तो मुतासिर होता ही है। और इतने मजे की बात है कि जो दूसरी बीवी बनकर आती है वही आदमी जब तीसरी करता है तो बहुत वावेला करती है, भाई आप भी तो किसी की जिंदगी में शामिल हुई थी, तीसरी शामिल हो गई तो क्या प्रॉब्लम है। औरतों को समझने की जरूरत है कि दूसरी औरत के साथ खड़े हो जाएं, वफादार इंसान ढूंढिए। शादी में उम्र, पैसा, शक्ल ये चीजें इतनी अहमियत नहीं रखती जितनी अहमियत इस बात की है कि सामने वाला इंसान एक अच्छा, बावफा, बा किरदार इंसान हो। जिस इंसान के पास किरदार नहीं है उसके साथ जिंदगी नहीं गुजारी जा सकती। और मेरे माशरे में मल्टीपल इश्यूज इसलिए जन्म ले रहे हैं कि मेरे माशरे में फैमिली यूनिट्स टूट रही हैं। मेरे माशरे में तलाक तो होती थी, खुला बहुत ज्यादा हो रही है और उसके नतीजे में बच्चे इधर उधर बिखर रहे हैं, उनको कोई समेटने वाला नहीं है, शेल्टर होम्स में आकर वो पड़ जाते हैं। निकाह को फोकस कीजिए, निकाह कीजिए और निकाह को ये सोच कर कीजिए कि हम एक दफा करके निभाएंगे। कानून में तो हमारे पास ये है कि जो शख्स एक शादी करता है और उसके बाद वो दूसरी शादी की तरफ जाता है तो उसको कानूनी इजाजतनामा चाहिए होता है। कानून तो बना हुआ है, लेकिन जब फिर वही बात है कि हम उसको दूसरी तरफ ले जाते हैं, मजहबी तबके की तरफ ले जाते हैं, तो उसमें यह होता है कि इजाजतनामा नहीं चाहिए, 4 की इजाजत है। खुदारा एक पेज पर आ जाइए, एक साथ बैठकर फैसले कर लीजिए ताकि औरत के लिए भी आसानी हो जाए, बच्चों के लिए आसानी हो जाए, नस्लें इस तरह से हमारी तितर बितर ना हो जाएं। और ये उन्हीं लोगों का काम है जिन पर अल्लाह ताला ने इतनी जिम्मेदारी डाली है। हमारे मजहबी लोग जिनकी तरफ हमारी पूरी कौम बहुत मोहब्बत से, बहुत एहतराम, बहुत इज्जत से देखती है, आपके पास इससे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि इन चीजों को समेटें। बच्चियां अपनी मर्जी से मनमानी करके शादियां करके अल्लाह हाफिज कर रही हैं और बच्चियां घरों से निकल के और जाके कानूनी तौर पर शादियां कर रही हैं। मर्द एक से ज्यादा शादियां कर रहे हैं और जिम्मेदारी एक की नहीं उठा रहे। सबके नतीजे में सोसाइटी हमारी बहुत नीचे जा रही है। तो इस जिम्मेदारी को उठाइए और शादी जितनी भी हो उसकी जिम्मेदारी मर्द पर डालिए। उसमें मैं औरत से कहूंगी कि उस वक्त तक किसी मर्द के साथ निकाह के बंधन में ना बंधिएगा जब तक आप ये ना जान लें कि ये कितना बाकिरदार और बावफा इंसान है। अल्लाह की तरफ से नसीब में कुछ भी हो सकता है, लेकिन अपने पैरों पर कुल्हाड़ी ना मारा कीजिए। बहुत सारे लोगों को देखा और ये जरूर है कि बुरे का नतीजा बुरा होता है। निकाह मुकद्दस बंधन है, जो इसको तोड़ता है, जो तोड़ने में पहल करता है, उसके ऊपर मुश्किल वक्त बहुत जल्दी आ जाता है। ये हम अपने माशरे में देखते हैं। आखिर में ये बताइएगा कि सोशल मीडिया पर इन वाक़यात को एक अलग अंदाज से पेश करने के क्या असरात होंगे? सोशल मीडिया इस वक्त हमारे मुल्क में सबसे ज़्यादा ताकतवर चीज़ है। ये इतनी ताकतवर चीज़ है इस वक्त सोशल मीडिया कि हमारे न्यूज़ चैनल्स हों या हमारे इंटरटेनमेंट चैनल्स हों, कोई भी हमारा और काम हो, वो सोशल मीडिया से लिंक करता है। जो टॉपिक्स, जो केसेस, जो चीज़ें सोशल मीडिया पे हाईलाइट हो जाती हैं, फिर वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बनती हैं, उन पर आवाज़ भी उठाते हैं। और इतनी बड़ी ताकत है सोशल मीडिया कि अगर किसी जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा ले तो यकीन जानिए बड़े बड़े ऐवानों में बैठे हुए लोग हिल जाते हैं। अगर अल्लाह ताला ने किसी भी तरह से अवाम को इतनी बेहतरीन ताकत दे दी है, अगर हमारे पास ये एक ताकत आ गई है, तो क्या हमें इसका सही इस्तेमाल करना चाहिए या गलत इस्तेमाल करना चाहिए? अगर इस इजाद का, इस सारे मीडिया का हम सही इस्तेमाल कर रहे होते तो मैं ये समझती हूँ आज इतने केसेस देखने में ना आ रहे होते और जितने मुफक्किर और हमारे जैसे आम लोग भी बैठकर बात कर रहे होते हैं। हम कहते हैं कि सोशल मीडिया की नेगेटिविटी ने बहुत मुश्किल की हुई है। तो मैं एक रिक्वेस्ट करूंगी कि ये आपकी पावर है, ये आपका टूल है, या मैं इसको यूं कह दूं कि जब आप अपनी राय देते हैं तो आप एक तरह से मुंसिफ बन रहे होते हैं। एक मुंसिफ का क्या रुतबा है, एक मुंसिफ की कितनी बड़ी जिम्मेदारी है, इस चीज को किसी तरह आप समझ लीजिए। आपका कहा हुआ एक लफ्ज, आपका कहा हुआ एक कमेंट किसी की जिंदगी बना भी सकता है और किसी की जिंदगी बर्बाद भी कर सकता है। कोई बिल्कुल एंजाइटी में जा रहा है और आप उसको हौसला दे दीजिए तो बगैर मेडिसिन के वो अपनी वापसी का सफर भी तय कर सकता है। और एक नॉर्मल इंसान एंजाइटी क्या, वो डिप्रेशन के उन फेजेस में जा सकता है जिसका आप तस्वुर भी नहीं कर सकते। आप क्यों सोचते हैं कि आपने तो चंद लफ्ज लिख दिए, इससे क्या होता है?
ایک ایک لفظ سے بہت کچھ ہوتا ہے. لوگ آپ کے ایک ایک لفظ سے اپنی زندگی کے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں. اب ماں باپ کی بات نہیں کوئی سنتا. سب سے پہلے صبح اٹھ کے لائکس دیکھی جاتی ہیں, سب سے پہلے صبح اٹھ کے کمنٹس دیکھے جاتے ہیں, اس سے دن شروع ہوتا ہے, بسم اللہ ہوتی ہے. کیسے نہیں ہوتا؟ اپنی ذمہ داری کو پہچانیے. اور میں جو میرا ایک کام ہے, سوشل ویلفیئر کا کام ہے, شیلٹر ہوم کو میں دیکھتی ہوں, یتیموں, لاوارثوں, بیواؤں کو رکھتی ہوں, اور وہاں آ کے بہت ساری چیزیں ان کی زندگی کو دیکھ کے آپ کو میں بتا رہی ہوتی ہوں کہ آپ سوشل میڈیا سے دنیا کو جنت اور جہنم بنا سکتے ہیں, اور آپ اسی سوشل میڈیا سے اور اپنے الفاظ سے اللہ تعالیٰ کے ہاں جانے کے بعد اپنے لیے, ہمارے لیے, ہم سب اپنے آپ کو جنت میں بھی لے جا سکتے ہیں اور جہنم میں بھی لے جا سکتے ہیں. پہلے ایک بات کہتے تھے, سامنے والے تک ہوتی تھی, اور یہ چند لوگوں کے بیچ میں محفل میں ہوا کرتی تھی. آج آپ کا ایک جملہ ثواب میں بھی لاکھوں کروڑوں ٹائمز ملٹی پلائی ہوتا ہے, اور عذاب میں بھی کروڑوں ٹائمز ملٹی پلائی ہوتا ہے. اپنے دماغ میں اگر اس کی سینسٹیوٹی رکھیے گا تو میں نہیں سمجھتی کہ آپ ایک لفظ لکھنے سے پہلے 100 دفعہ سوچیں گے. شروع میں پریکٹس کریں گے, پھر آپ کو پتا چل جائے گا کہ ہم نہ لکھیں وہ بہتر ہے, بجائے اس کے کہ ہم کچھ غلط لکھیں. رشتوں کو جوڑنے والے بنیے, رشتوں کو توڑنا ختم کر دیجئے. اس میں ہم سب کی بقا ہے. بہت شکریہ عالیہ سارم, آپ پروگرام میں تشریف لائیں اور پاکستانی معاشرے کی چند ایسی حقیقتوں پر سے پردے ہٹائے کہ جنہیں چھپانے سے معاشرے میں مزید بگاڑ پیدا ہو رہا ہے. آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتے ایک اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.